क्यों ऑपरेशन कर रहे हो? इस करारदाद के ऊपर जब ये सोच भी एक लम्हे को आती है कि हम आज़ाद हैं, तो अचानक जहन के गोशों में फैज़ का शेर गूंजने लगता है कि चंद रोज़ और मेरी जान, फ़कत चंद ही रोज़, जुल्म की छाँव में दम लेने पे मजबूर हैं हम, और कुछ देर सितम सहले, तड़प लें, रो लें, अपने अजदाद की मीरास हैं, माजूर हैं हम, जिस्म पर कैद है, जज्बात पे जंजीरें हैं, फिक्र महबूस है, गुफ्तार पे ताज़ीरें हैं, अपनी हिम्मत है कि हम फिर भी जिए जाते हैं। जिंदगी क्या कोई मुफलिस की क़बा है जिसमें हर घड़ी दर्द के पेवंद लगे जाते हैं। आप मेरे साथ सरवर्दी के लिए एक दफ़ा ज़बरदस्त क्लैपिंग होनी चाहिए जी। कि जहां में अहले ईमान सूरत खुर्शीद जीते हैं, इधर डूबे उधर निकले, उधर डूबे इधर निकले। ये जंजीरें उन्होंने बांधी हैं कि जिनके हाथ में अफगानियों की आज़ादी है। क्या हमें ये सोचने की जरूरत महसूस है कि हम आज़ाद हैं कि नहीं? बरतरी के सबूत की खातिर वो बहाना ही क्या जरूरी है। अक्सर जो डिबेट कॉन्टेस्ट होते हैं उसमें कुछ ऐसा होता है कि इंतज़ामिया जो तरतीब बना देती है उसी तरतीब से गाड़ी आगे चलती है, लेकिन हमने जिस तरह से ऑडिशन में भरपूर मेरिट का ख्याल रखा, तो यहाँ पर भी जो डिबेटर्स आएंगे उनका हमने प्रोग्राम स्टार्ट करने से पहले लकी ड्रॉ किया। तो आप जो यहाँ पर आ रहे हैं, आपने खुद अपनी पर्ची उठाई है और उस नंबर पे आप यहाँ पर आते जाएंगे। और सबसे पहले हमारे साथ जो फेवर में यहाँ पर तशरीफ़ लाएंगी, करारदाद की मुआफ़क़त में मरियम जाफरी, सर सैयद गर्ल्स कॉलेज। जिंदगी क्या है अनासिर में ज़हुरे तरतीब, मौत क्या है इन्हीं अज्जा का परेशान होना। जनाबे वाला, ज़िंदगी महज सांस लेने का नाम नहीं, खून का रगों में बहने का नाम नहीं, एक तिब्बी वजूद में दूसरों को नज़र आने का नाम नहीं, बल्कि ज़िंदगी तो नाम है एक मकसद को लेकर जीने का, जद्दोजहद करने का, और यहाँ तक कि उसके हुसूल के लिए अपनी जान भी निछावर कर देने का। कि जहाँ में अहले ईमान सूरत खुर्शीद जीते हैं, इधर डूबे उधर निकले, उधर डूबे इधर निकले। जनाबे वाला, ज़िंदगी तो नाम है आज़ादी का, और अगर इस आज़ादी की जगह ग़ुलामी ले ले तो फिर ज़िंदगी का तसलसल टूट जाएगा। लेकिन आज रोए ज़मीं पे ज़िंदगी का वजूद इस बात की अलामत है कि हम आज़ाद हैं क्योंकि हम जिंदा हैं। जनाबे वाला, मैं कहती हूँ इनको कि आप अपनी इन साजिशों से हमारी आवाम को, हमारे ऐवान को गुमराह मत कीजिए, क्योंकि हम आज़ाद हैं, हमारी सोच आज़ाद है। मुझसे पूछोगे तो खंजर से उदू बोलेगा, गर्दनें काट भी दोगे तो लहू बोलेगा, गर्दनें काट भी दोगे तो लहू बोलेगा। शुक्रिया। आप थी सर सैयद गर्ल्स कॉलेज से मरियम जाफरी, और आपको हम ये बताते जाएं कि जो ड्यूरेशन है डिबेट का वो 3 मिनट है, और आपको 4 मिनट से पहले स्पीच जो है ख़त्म करनी है। और अब मुखालफत में दलाइल देने यहाँ पर तशरीफ़ लाएंगी नादिया अब्दुल्ला, आपका ताल्लुक भी सर सैयद गर्ल्स कॉलेज से है। भाई जो भी डिबेटर्स आएंगे और यहाँ से जाएंगे, क्लैपिंग ज़बरदस्त होगी आपकी जी। जनाबे वाला, कायदे ऐवान और उनके साथियों को शुतरमुर्ग की तरह रेत में मुंह छुपाकर तूफ़ान से बेखबर हो जाने पर मैं ये कहना चाहूँगी कि ये देखकर एहसास का दम तो नहीं निकला। ज़ख्मों की तरफ देख, न दस्तारो क़ुबा देख, आँखों की रसाई पर कनात नहीं अच्छी, अंदर के दरीचों से भी कुछ इसके सिवा देख। जनाबे वाला, कायदे ऐवान तो शायद आज़ादी के मायने समझना ही नहीं चाहते। आज़ादी तो दरअसल इंसानियत की फलाह बहबूद का नाम है, ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से गुजारने का नाम है। जुल्म की बेखकनी करना, जालिम को मिटाना, अहले इख्तियार व इक़्तिदार की बदउनवानियों को रोकना, अपने हलक का नवाला भूखे को दे देना, और इसी तरह की सिफ़ात अगर हम में पैदा हो जाएं तो हम आज़ाद कहलाएंगे। क्या कायदे ऐवान आज मुस्लिम दुनिया पर होने वाले जुल्म से नाशना है? इराक़, कश्मीर और गुजरात में मक्तल गाहें सजाना आज़ादी है। गवांतानामो और अबू गरीब जैसी जेलों की मौजूदगी जो इंसानियत के लिए शर्मिंदगी का बायस है, हमारी आज़ादी का मुंह चढ़ा रही है। एक तरफ दुनिया के कहत ज़दा लोग हैं तो दूसरी तरफ अमेरिका में अनाज के ढेर समंदर बुर्द किए जाएं और अमेरिका गल्ला देने के बजाय दुनिया के दूसरे ममालिक से एटम बम, F-60s और F-80s देने के मुआहदे करे। क्या ये आज़ादी है? आज़ादी तो इंसान को सच बोलना सिखाती है, बहादुर बनाती है, हौसला देती है। आज
آج ہمارے معاشرے میں باطل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے والا کوئی نہیں. جناب والا ہم آزاد نہیں ہیں کیونکہ ہماری سوچ قید میں ہے, زنجیروں میں ہے. یہ زنجیریں انہوں نے باندھی ہیں کہ جن کے ہاتھ میں افغانیوں کی آزادی ہے, فلسطینیوں کا امن ہے, کشمیریوں کی خوشیاں ہیں. جناب والا ہم تو کبھی آزاد نہیں تھے کہ 62 سال میں کبھی جمہوریت کبھی آمریت کی کھینچا تانی میں ہماری آزادی کچلی گئی, آئین منسوخ ہوئے, اسمبلیاں توڑ دی گئیں, کبھی وزراء زیادہ وسائل کم ہوئے, اور اس تمام تو میں کے درمیان کسی کو یہ احساس نہیں ہوا کہ اغیار نے ہمارے ملک میں پنجے گاڑ کر ہمارے ملک کی باغ ڈور اپنے ہاتھ میں لے لی ہے اور وہ ہمارے ملک پر قبضہ کرنا چاہتا ہے. جناب والا اگر ہم آزاد ہوتے تو امریکی وزیر خارجہ یہ ارشاد نہ فرماتے کہ اگر پاکستان اپنے ملک سے دہشت گردی ختم نہیں کر سکتا تو ہم خود پاکستان میں آئیں گے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے. اس موقف کا پس منظر یقیناً موجودہ حالات ہیں, لیکن ہمارا فرض یہ ہے کہ ہم ان تمام حالات کو اپنے لیے چیلنج سمجھیں, اپنا طرز زندگی بدلیں, آزادی کی قدر و قیمت کو پہچانیں, وگرنہ تاریخ گواہ ہے کہ جب قومیں بے حس ہو جائیں تو انقلاب نہیں عذاب آتے ہیں. شکریہ. یہ تھی نادیہ عبداللہ سر سید گرلز کالج سے. اور اب ہم بلانا چاہیں گے موافقت میں دلائل دینے کے لیے جناح یونیورسٹی فار وومن سے رضا احسن. ان عقل کے اندھوں کو سب الٹا نظر آتا ہے, مجنوں نظر آتی ہے, لیلا نظر آتا ہے. صدر ذی وقار آج اس باشعور ایوان میں جو قرارداد پیش کی گئی ہے ہم آزاد ہیں, مجھے یہ سن کر تھوڑی سی حیرانی ہوئی کہ آج 62 سال گزرنے کے باوجود بھی کیا ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت محسوس ہے کہ ہم آزاد ہیں کہ نہیں. میں اس کی موافقت کرتی ہوں. ایوان کے اس طرف بیٹھے میرے عقل سے کوری ساتھیوں کو شاید آزادی کا مفہوم نہیں معلوم. آزادی کے معنی ہے عمل کا, وقتی رفتار کا, طاقت گفتار کا, ٹیپو کی للکار کا, صلاح الدین کی تلوار کا, جذبات کے اظہار کا. کیا اتنے سارے لوگ یہاں جو موجود ہیں, کیا یہ اس بات کی واضح دلیل ان لوگوں کو نہیں دیتے کہ ہاں آزادی رائے ہے اس ملک میں. یہ ہاتھ سلامت ہیں جب تک, اس خون میں حرارت ہے جب تک, اس دل میں صداقت ہے جب تک, اس نطق میں طاقت ہے جب تک. آزاد ہیں اپنے فکر و عمل, بھرپور خزانہ اہمیت کا. یہ شام و سحر, یہ شمس و قمر, یہ اختر و کوکب اپنے ہیں, یہ لوح و قلم, یہ طلب و عمل, یہ مال و حشر, سب اپنے ہیں, سب اپنے ہیں. تھینک یو جی. رضا احسن جناح یونیورسٹی فار وومن سے اپنے خیالات کا اظہار فرما رہی تھیں, اور اب مخالفت میں دلائل دینے کے لیے تشریف لائیں گی جناح یونیورسٹی فار وومن سے بازما. کیوں ضیاءکار بنوں سود فراموش رہوں, فکر فردا نہ کروں محو غم دوش رہوں, نالے بلبل کے سنوں اور ہمتن گوش رہوں, ہم نوا میں بھی کوئی گل ہوں کہ خاموش رہوں. ہم آزاد ہیں جناب والا, قرارداد پیش کی گئی ہے, ہم آزاد ہے. وہ آزادی جو 62 سال پہلے ہمارے بزرگوں نے اپنا تن من دھن قربان کر کے حاصل کی, یا پھر وہ آزادی جو ایک عام شہری کو صبح گھر سے نکلنے سے پہلے یہ سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے کہ آیا شام ہوتے ہی وہ لوٹے گا اپنے گھر کو یا نہیں, کیا وہ اپنے بیوی بچوں کی صورت دوبارہ دیکھ پائے گا یا نہیں. کس آزادی کی بات کرتے ہو جناب والا؟ کون سی آزادی, کہاں کی آزادی؟ وہ آزادی جو امریکہ کے تلوے چاٹنے پر ہمیں مجبور کر دیتی ہے, وہ آزادی جو IMF کے قرضوں تلے ہمیں دبا دیتی ہے. تو میں آپ کو بتانا چاہوں جناب والا کہ امریکہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ہماری قیادت کسی بھی حد تک جا سکتی ہے, اور جواب ملتا ہے امداد مل رہی ہے جناب والا, امداد مل رہی ہے. معاشی استحکام چاہیے ہمارے ملک میں. تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ 9/11 سے لے کر اب تک جو بھی امدادی رقوم ہمیں امریکہ سے ملی ہے اس کا کل تخمینہ ہے $7.79 بلین, اور اس میں محض $3.1 بلین جو ہے پاکستان کی معاشی استحکام کے لیے یوز ہوئی ہے, اور باقی تمام دہشت گردی کے خلاف نام نہاد جنگ پر صرف کی گئی. جی ہاں, وہ جنگ جو ہمارے وزیرستان کو قبرستان بناتی ہے, وہ جنگ جو ہمارے ہی بھائیوں کا خون بہاتی ہے. پوچھا جاتا ہے کہ کیوں جناب والا, ایسا کیوں؟ تو بتایا جاتا ہے امن کے لیے, سلامتی کے لیے. تو میں پوچھنا چاہوں گی کہ برطرف